बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदना मुहम्मद व अला आलि सय्यदना मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आपका भाई अदनान एक दफ़ा फिर हाजिर खिदमत है और आज जो मैं लाइफ स्किल आपके लिए आपके सामने लेके आया हूँ, मेरी नज़र में वो बहुत ही ज़्यादा अहम है। मैं उसको नुस्ख़ा कीमिया भी कहता हूँ और वो है क्या? वो है हक़ की, सच की पहचान। आइए देखते हैं इस सिलसिले में मेरे पास क्या है। मैं अपनी ज़िंदगी में देख रहा हूँ कि एक प्रॉब्लम है इंसानों का, बड़ा आम है और ये इंटरनेशनल है, जिसकी वजह से लोग हक़ को, सच को पहचान नहीं पाते और धोखे की ज़िंदगी में बेचारे भटकते फिरते हैं। और उसकी मेजर रीज़न बायस है। बायस इंग्लिश का लफ्ज़ है, मतलब इसका ये है कि किसी भी इंसान की या किसी चीज़ की साइड लेना बग़ैर ये जाने हुए कि ठीक क्या है, सच क्या है, आप बस किसी की साइड लेते रहते हैं। और होता क्या है कि बाज़ वक्त आप गलत चीज़ की साइड लेते रहते हैं और आपकी ज़िंदगी भी गलत तर्ज पे और रास्ते पे चलनी शुरू हो जाती है। आप नुकसान उठाते हैं, फेलियर्स आते हैं, कामयाबी बहुत दूर रह जाती है, रोते रहते हैं, पता नहीं क्या हो रहा है। और वजह उसकी सिर्फ यही होता है कि आप बाइस का पीछा कर रहे होते हैं, हक़ का पीछा नहीं करते। अच्छा, अब ये हक़ क्या है, सच क्या है? अल्लाह से हक़ शुरू होता है और कायनात की हर चीज़ तक जाता है। अल्लाह हक़ हैं, सच्चे हैं। सबसे पहले उनको मानना, इस हक़ का मानना। तो जो उनको पहले मान जाता है, फिर उनकी बात मानने लगता है, तो वो रोशनियों की तरफ जाना शुरू हो जाता है, जिस तरह कि मैं आगे आपसे कुरान की एक आयत शेयर करूँगा। और जो अल्लाह को ही नहीं मानता, वो शुरू दिन से ही अंधेरों में रहता है और अंधेरों के पीछे ही खज्जल होकर उसकी ज़िंदगी ख्वार हो जाती है। और आगे बढ़ते बढ़ते अब ये कहाँ तक जाता है? आप देखते हैं ज़िंदगी में सास और बहू के जो मसाइल हैं, वही काम, वही हरकतें जो किसी खातून की बेटी कर रही होती है, वो ठीक हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन वही चीज़ें अगर बहू करने लगे तो वो बुरी लगती है। अब ये क्या है? इसी को बायस बोलते हैं कि भैया जो चीज़ ठीक थी बेटी के लिए, वो बहू के लिए क्यों ठीक नहीं है, वो वहाँ क्यों गलत हो गई? सो ये बेसिकली बाइसेस हैं जो कि इंसान को इस तरह की परेशानियों में डालते हैं। साइड लेना और गलत तरीके से साइडें लेते रहना, हक़ की साइड ना लेना। जो हक़ की, सच की साइड लेता है वो फिर सभी को, बहू को, बेटी को, सबको ठीक बोलेगा ना, लेकिन ऐसा नहीं होता। लाइकवाइज दीन में मैंने देखा है फ़िरक़ेबाज़ियाँ क्यों शुरू हो गई और क्यों वो पनपती हैं और आज अरूज पे हैं, वो भी बायस हैं। हक़ का साथ नहीं देना, सच जानना ही नहीं है, समझना नहीं चाहते हम सिर्फ ये चाहते हैं कि मैं अपने फ़िरके को कैसे ठीक साबित करूं। ये भी बायस है, इसने भी बेड़ा गर्क कर दिया दीन वालों का। दुनिया वालों का तो पहले ही बेड़ा गर्क था, क्योंकि उन्होंने एक बहुत बड़ी सच्ची बात को, हक़ को, अल्लाह के नबी को छोड़ दिया। जिन्होंने फॉलो करना चाहा उन्होंने भी बायस मार के अपने आप को बेड़ा गर्क किया, फ़िरक़ों में घुसा के। सो ये भी एक ऐसी, ये यहाँ पर भी चीज़ ख़राब करती है। बेसिकली बायस एक ऐसी ऐनक होती है, जिस तरह सन ग्लासेस होते हैं, किसी भी रंग की होती ख़ास। जब वो आप पहन लेते हैं वो ऐनक, तो लेट से आपने लाल शीशों की ऐनक पहनी है ग्लासेस की, आपको हर चीज़ लाल नज़र आएगी, जबकि हर चीज़ लाल है नहीं। सो बायस का ये नुकसान है, ये चीज़ों का रंग ही बदल देता है। लाइकवाइज मैं देखता हूँ डेली बिजनेसेस में, जहाँ हम जॉब्स कर रहे होते हैं, अक्सर लोग बायस के चक्कर में जो सच्चाई है, जो सही तरीका है, वे ऑफ और प्रोसीजर ऑफ डूइंग समथिंग, उसको भूल जाते हैं और वो बायस के चक्कर में कुछ ना कुछ गलत कर रहे होते हैं। किसी नेशनैलिटी को, किसी भी एथनिक ग्रुप को अहमियत दे रहे होते हैं और अच्छे लोगों को अहमियत नहीं दे रहे होते। ये बायस उनको मार देती है। जबकि वो हक़ के साथ, सच के साथ चलें, अच्छे लोगों को अप्रिशिएट करें, इर्रिस्पेक्टिव वो किस नेशनैलिटी और मज़हब से हैं, तो वो इदारा हमेशा तरक्की करता है, वो बिज़नेसेस तरक्की करते हैं। सो बिज़नेसेस में भी जो लोग बिज़नेसमैन हैं, वो अगर इसका ख़्याल नहीं रखते और वो बायस रहते हैं, वो नुकसान उठाते हैं। सो दैट इज़ वाई मैं इस मामले को इतना अहम समझता हूँ कि ये आपकी घर फैमिली से शुरू होके और आपकी, जहाँ आप जॉब करते हैं या अगर आप बिज़नेस करते हैं या आप मुल्क चला रहे हैं या आप इवन पूरी दुनिया का निज़ाम चला रहे हैं, अगर आप बायस्ड सोच रखने वाले आदमी हैं तो आप कभी कामयाब नहीं हो सकते, क्योंकि आप जिस ऐनक से देखते हैं सिर्फ उसी तरह चीज़ें दिखाई देती हैं और वो सही नहीं होती। जब सही दिखाई नहीं देता तो सारे फ़ैसले गलत होते हैं। हर फ़ैसला गलत करने वाले लोग कभी कामयाब नहीं होते। सो ये बायसेस की ऐनकें रंग बिरंगी उतार के नेचुरल वाइट लाइट में दुनिया को देखें,
اللہ کو اور اللہ کے نظام کو دیکھیں. آپ کو حق نظر آتا رہے گا. جب صحیح چیز نظر آتی رہے گی، صحیح انالیسس کرتے رہیں گے تو صحیح ڈیسیژن میکنگ کرتے رہیں گے اور ہمیشہ اس کی کامیابی کو انجوائے کرتے رہیں گے. اس سلسلے میں آپ سے قرآن کی، جیسے کہ میری ایک عادت ہے، میرا طریقہ ہے، مجھے یہی اچھا لگتا ہے، ہر معاملے میں اللہ کی کتاب سے ریفرنس ضرور دیکھتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے اس بارے میں کیا کہا ہوا ہے، اور روشنی ملتی ہے. سورہ نور ہے، اس کی آیت نمبر 40 ہے، میں آپ سے شیئر کرتا ہوں. فرمایا، ایک لمبی آیت ہے لیکن میں اس کی آخری حصہ یہ جو ہے اس آیت کا وہ پڑھ رہا ہوں. اور فرمایا کہ اور جسے اللہ تعالیٰ ہی نور نہ دے اس کے پاس کوئی روشنی نہیں ہوتی. یہ اللہ کی کتاب سے یہ ریفرنس ہے. پھر سورہ الحدید میں بھی آیت نمبر 9 ہے. فرمایا، وہی تو ہے جو اپنے بندے پر واضح آیتیں نازل فرماتا ہے تاکہ تم کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں لے جائے. بے شک اللہ تم پر نہایت شفقت کرنے والا ہے، مہربان ہے. پھر سورہ الحدید کی ہی آیت نمبر 28 ہے. فرمایا، مومنو اللہ سے ڈرو اور اس کے پیغمبر پر ایمان لاؤ، وہ تمہیں اپنی رحمت سے دگنا اجر عطا فرمائے گا اور تمہارے لیے روشنی کر دے گا جس میں تم چلو گے اور تم کو بخش دے گا، اور اللہ بہت بخشنے والا مہربان ہے. اب دیکھیں کیا بات مزیدار فرمائی گئی ہے. فرمایا تمہارے لیے روشنی کر دے گا، دنیا کی زندگی میں بھی ہے، یہ آگے بھی ہے. اب آپ نا پلیز اس کو اہمیت دیں اور بات کو غور سے سنیں کہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جو مجھ سے ڈرتا ہے، میرے پیغمبر پر ایمان لاتا ہے، میں اس کو ایسی روشنی عطا کرتا ہوں جس میں وہ چلتا ہے، وہ اپنی زندگی گزارتا ہے. اللہ کی طرف سے ایسا نور ملتا ہے کہ اس کو چیزیں واضح نظر آنے لگتی ہیں. پھر جب صحیح نظر آتی ہیں تو وہ فیصلے صحیح کر پاتا ہے. حق کا جب ساتھ دیتا ہے تو حق اس کے ریٹرن میں اس کو کامیابی عطا کرتا ہے. اس کی جو وہ وائسز والی گلاسز اور وہ چیزیں ہوتی ہیں نا، وہ ختم ہو جاتی ہیں. میں اپنی زندگی میں بڑی دیر سے دیکھ رہا ہوں، مجھے 21 سال آج ہو چکے ہیں جاب کرتے ہوئے، اور میں دیکھ رہا ہوں کئی اداروں میں کئی لوگ مینجمنٹ میں، ایون ایگزیکٹو مینجمنٹ میں لوگ بیٹھے ہوتے ہیں جو کہ بڑے بیوقوفانہ فیصلے کر رہے ہوتے ہیں. اور ہم لوگ ڈسکس کرتے ہیں بعض وقت کہ یار یہ چیز جو ہمیں نظر آ رہی، سمجھ آ رہی ہے کہ یہ ٹھیک نہیں ہے، یہ بندہ جو بھی ہے سینئر ہے مینجمنٹ پوزیشن میں، اس کو کیوں سمجھ نہیں آ رہی. پہلے ہم اس پہ کربنگ کرتے تھے. آہستہ آہستہ وقت کے ساتھ چونکہ انسان آبزرویشن اگر کرتا رہے نا تو اس کو سمجھ آتی رہتی بات کی. جو لوگ بھی یاد رکھیں پلیز، بڑی سمجھ کی چیز ہے، اس کو غور سے سمجھنا ہے. جو لوگ بھی میں نے اللہ سے دور دیکھے ہیں، جو لوگ بھی اللہ سے کنیکشن نہیں بنا پاتے ہیں، ان کی زندگیوں میں یہ جو اوپر قرآن کی آیت گزری ہے نا، اس کے ریفرنس سے ان کی زندگیوں میں روشنی، نور نہیں آتا. دے ریمین انیبل ٹو سی حق، اور جب وہ دیکھ نہیں پاتے صحیح تو صحیح فیصلے بھی نہیں کر پاتے. یہ ایک واضح فرق دیکھا گیا. میں نے دیکھا ہے کہ جو لوگ کنیکشن میں رہتے ہیں اللہ تعالیٰ ان کو ضرور اس مسئلے سے نکال لیتے ہیں اور وہی ہمیشہ کامیاب ہوتے ہیں، دوسرے نہیں ہو پاتے. اب اگر اس کو حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ میں نے اپنی ویڈیوز 1 سے 15 تک تقریباً یا 20 تک آپ دیکھ لیں، اس میں ایسے ذکر اذکار بتائے ہوئے جو کہ اللہ کے نبی سے ملتے ہیں. جو آپ اگر کرتے رہے اور ساتھ نماز پڑھتے رہے، آپ کا کنیکشن دن بدن اللہ سے بڑھتا جائے گا. جو آپ منہ دنیا سے ہٹا کر اللہ کی طرف کریں گے اور دیکھنے لگیں گے، یاد کرنے لگیں گے ان کو، وہ بھی آپ کو دیکھیں گے. ان کا دیکھنا معمولی نہیں ہے، وہ نور عطا کرتا ہے، وہ ایسی روشنی دیتا ہے جو یہ آنکھوں کی نہیں ہے، دلوں کی، روحوں کی روشنی ہے، جس میں انسان حق کو پا جاتا ہے، باعث سے بچ جاتا ہے، صحیح دیکھنے لگتا ہے، صحیح فیصلے کرنے لگتا ہے، اس کی زندگی کامیاب ہو جاتی ہے اور وہ دھوکوں سے نکل کے بہت آگے کامیابی کی طرف چلا جاتا ہے. یہی میرا آج کا میسج تھا. میں اس کو نسخہ کیمیا کہتا ہوں. جس کو یہ نصیب ہو گیا اس کی حیات صرف اس دنیا کی نہیں، اس سے آگے عالم ارواح میں، اس سے آگے جنت میں، ہر جگہ خوش اور کامیاب رہے گی انشاءاللہ. اللہ سے دعا ہے اللہ ہماری ساری امت کو یہ نسخہ کیمیا پہنچا دیں، یہ روشنی ان کو مل جائے تاکہ وہ ہمیشہ کامیاب ہوں. اللہ تعالیٰ سب کو توفیق دے دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.